बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो तकरीर की है 14 अगस्त के हवाले से, और उसमें एक कुरानी आयत का उन्होंने हवाला दिया है, और वो कुरानी आयत जो है वो भी आपके सामने रखते हैं और फिर आपको बताते हैं कि क्या सिर्फ उस एक कुरानी आयत पर अमल करना ज़रूरी है या कुछ और भी कुरानी आयत है, वो भी हम आपकी सामने रखेंगे कि कौन सी कुरानी आयत हैं, किस तरह लोग यानी मज़हब का सहारा लेकर अपने जो गलत काम होते हैं या अपनी जो गलतियाँ होती हैं, अपनी जो कोताहियाँ होती हैं, उसको छुपा लेते हैं मज़हब के पीछे। यानी मज़हब का सहारा लेते हैं, सियासतदान भी करते हैं, सारे सियासतदान करते हैं, इमरान खान भी करते हैं, नवाज शरीफ साहब भी करते हैं, सब करते हैं, मज़हब का सहारा लेते हैं। लेकिन हम जो है अभी तक जो जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो कुरान की आयत पढ़ी है, फिर इंशाल्लाह मैं आपके सामने 2 से 3 आयत रखूँगा, उससे मैं साबित करूँगा कि असल में जो है डिजिटल दहशतगर्द कौन है जिसको आसिम मुनीर साहब ने कहा है, वो भी आपके सामने रखते हैं। उसके अलावा नाज़रीन, मरीम नवाज साहब की एक वीडियो आपके सामने रखेंगे कि जो मज़ार इकबाल पर गई थी और उन्होंने जो कुछ लिखा है उसके अंदर शायद अल्लामा इकबाल की जो रूह है वो भी तड़प उठी होगी, वो वीडियो भी आपको दिखाता हूँ। और नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी एक खबर आ रही है कि एहतजाज के दौरान जो 14 अगस्त का एहतजाज था मरी में जो है, जिस तरह शेख हसीना वाजिद साहबा के साथ जो कुछ हुआ था, वो नवाज शरीफ साहब के साथ भी इसी तरह उनके पोस्टर के ऊपर लोगों ने जूते मारे हैं, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन आज सबसे पहले जनरल आसिम मुनीर साहब ने जो बात की है, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने आज बयान दिया है कि 9 मई के ज़िम्मेदार जो हैं वो जनरल फैज़ हमीद हैं, तो उन्हीं को सारी सज़ा मिलनी चाहिए। और वो कहते हैं कि जनरल फैज़ हमीद जो है उनके ताने बाने किसी और से भी मिलेंगे। इमरान खान साहब ने तो यही कहा है कि 9 मई के ऊपर आप तहकीकात करवा रहे, और फैसल वाडा साहब कहते हैं कि अरशद शरीफ के कत्ल में भी जनरल फैज़ हमीद ही मुलव्वस हैं। तो फिर फैज़ हमीद साहब जो हैं वो खुद तो कोई काम नहीं कर रहे थे, फिर साहब ने हुक्म जो है आर्मी चीफ ने, उस वक्त आर्मी चीफ नासिम जो जनरल बाजवा साहब है उन्होंने दिया होगा, तो फिर क्या उनके गिर भी घेरा तंग होगा। अब नाज़रीन आते हैं उस खबर की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपके सामने ये सूरह हजरात की आयत जो है वो सामने आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही है, इसका तर्जुमा मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। जनरल आसिम मुनीर साहब ने इसका हवाला दिया और कहा कि ए मुसलमानों, अगर तुम्हारे पास कोई फासिक खबर लेके आए तो तुम उसकी अच्छी तरह तहकीक कर लिया करो। ऐसा ना हो कि नादानी में किसी कौम को इज़ा पहुँचो और फिर तुम्हें अपने किए पर परेशानी हो, पेशेमानी हो, शर्मिंदा होना पड़े। अब नाज़रीन, इसके ऊपर जनरल आसिम मुनीर साहब ने कहा कि ये गलत किस्म की खबरें जो हैं सोशल मीडिया के ऊपर आती हैं और बग़ैर तहकीक किए लोग आगे फैला देते हैं, तो इन्हें वो कहते हैं कि ये डिजिटल दहशतगर्द हैं। नाज़रीन, अब उन्होंने ये बात तो कर ली, अपनी कोट कर ली डिजिटल, हालांकि ये कुरान की आयत तो डिजिटल दहशतगर्दों के लिए नहीं आई, लेकिन चलो उन्होंने कोट कर ली। लेकिन अब सवाल ये है कि कुरान की सिर्फ इसी आयत पर सिर्फ यानी डिजिटल उन जो अपना हक मांग रहे हैं उन्होंने अमल करना है, या कुछ और भी आयत हैं जिसके ऊपर जो हमारे इदारे हैं, इस्टेब्लिशमेंट है, उसी भी तो अमल करना है। वो आयत मैं आपके सामने एक रखता हूँ कि फासिक कौन है। हमें कुरान से ही पूछ लेना चाहिए कि फासिक कौन होता है, और फिर मैं आपके सामने रखता हूँ कि फासिक क्या करता है। नाज़रीन, कुरान पाक की एक और आयत है सूरह नूर के अंदर, उसमें ये स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है, मैं तर्जुमा पढ़ता हूँ कि जो लोग पाक दामन औरतों पर ज़ना की तोहमत लगाएं और फिर 4 गवाह पेश न कर सकें, इन्हें कोड़े लगाओ और इनकी गवाही भी कबूल ना करो, ये फासिक लोग हैं। ये कुरान पाक क्या कह रहा है कि जो लोग सूरह नूर के अंदर, जिसमें हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला की बुरात में ये आयत नाज़िल हुई कि जो भी किसी पाक दामन औरत पर ज़ना का इल्ज़ाम लगाएं और फिर 4 गवाह पेश न करें तो वो फासिक है, उन्हें कोड़े भी लगाओ। अब नाज़रीन, कुरान पाक फासिक किसे कह रहा है? जो किसी भी औरत पर ज़ना का इल्ज़ाम लगाएं और फिर साबित ना कर सके। नाज़रीन, अब बुशरा बीबी के ऊपर जो इद्दत के में निकाह यानी ज़ना का जो इल्ज़ाम है वो किसने लगाया है, और वो उसको साबित भी नहीं कर सके, क्योंकि जज जो है अब्दुल मजोका साहब, उन्होंने उस केस को खारिज कर दिया। उन्होंने कहा है कि इस केस का कोई सबूत नहीं है। अब नाज़रीन, आपको पता चला कुरान ने फासिक किसे कहा है, यानी जो बार बार झूठ बोले, जो बार बार गुनाह करे, गुनाह के ऊपर असरार करे, उसे फासिक कहते हैं। और फिर जो ख़वातीन होती हैं जिनके ऊपर वो इल्ज़ाम लगाए ज़ना कर फिर साबित ना कर सके, ये कुरान कह रहा है फासिक। अब नाज़रीन, ये मुनीर फ़ारूक साहब ने अपनी एक जो प्रोग्राम है उसके अंदर कहा है कि इमरान खान के खिलाफ इद्दत में निकाह का केस किसी सियासतदान ने, नवाज शरीफ ने, किसी ने नहीं बनवाया, ये इस्टेब्लिशमेंट ने बनवाया है। नाज़रीन, फिर फासिक कौन हुआ? ये कुरान की रूह से वो फासिक कौन है? फिर कुरान पाक की एक और आयत है जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है कि जो लोग पाक दामन भोली भाली औरतों पर ज़ना का इल्ज़ाम लगाएं फिर उन्हें साबित न कर सके तो अल्लाह ताला की उन पर लानत है।
اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ قرآن پاک کی آیت کا ترجمہ ہے۔ تو پھر کس نے الزام لگایا؟ پہلے فاسق کون ہوا آپ کو سمجھ آ گئی، اور پھر آپ کو یہ سمجھ آ گئی کہ جس نے الزام لگایا اور وہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اس پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو اور اس کے لیے عذاب عظیم ہے۔ پھر ایک اور قرآن آیت ہے ناظرین، وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ آگے ایک اور آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کسی قوم کی دشمنی آپ کو انصاف کرنے سے نہ روکے کہ آپ کسی کے اوپر زیادتی کریں، انصاف کریں کیونکہ یہ تقوی کے قریب ہے۔ ناظرین اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ کسی کی دشمنی، اب یہ بات بھی جو اسٹیبلشمنٹ ٹوٹ منیر فاروق صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جناب آصف منیر صاحب و عمران خان صاحب کی ذاتی دشمنی ہے کہ کیونکہ انہوں نے ان کو DGI SI کے عہدے سے ہٹایا تھا، تو اب وہ دشمنی نکالی جا رہی، یعنی کہ قرآن کہہ رہا ہے کہ آپ کسی کی دشمنی میں انصاف سے نہ ہٹیں۔ پھر انصاف سے کون ہٹ رہا ہے؟ کیا پھر یہ قرآن کی آیت نہیں ہے جس پر آپ نے عمل کرنا ہے؟ یہ صرف وہی آیات ہے جس پہ آپ نے عمل کرنا ہے۔ پھر سورۃ الحجرات کی ایک اور آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، یہ آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آئی، اے ایمان والو مرد دوسرے مردوں کا مذاق نہ اڑائیں، ممکن ہے کوئی ان سے بہتر ہو، عورت دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں جو ان سے بہتر، اور آپس میں ایک دوسرے کو عیب نہ لگاؤ اور کسی کو برے لقب یا نام سے نہ پکارو۔ ایمان کے بعد فاسق برا نام ہے، جو توبہ کرنے وہی ظالم لوگ ہیں جو توبہ نہ کریں۔ یعنی کہ کسی کو برے نام دینا، کسی کا مذاق اڑانا، اس کے برے نام دینا، وہ بھی فاسق لوگوں کا کام ہے۔ اب ناظرین بشرا بی بی کو جادوگرنی، پنکی پیرنی اور جادو ٹونے والی، گھر سے بھاگی ہوئی، یہ سارے الزامات کس نے دی ہیں؟ پھر قرآن پاک کی آیت کس کے اوپر جاتی ہے؟ آپ کس طرح مذہب کا سہارا لے کر اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں؟ تو یہ اور بھی بہت سی آیت ہے، لیکن چند آیات آپ کے سامنے نمونے کے طور پر رکھی گئی ہیں کہ آپ صرف ایک آیت پڑھ کے، اور جو اپنا حق مانگنا چاہ رہے ہیں انہیں آپ ڈیجیٹل دہشت گرد کہہ دیں آپ ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں۔ دوسری طرف آپ زنا کے الزام بھی لگائیں جس میں قرآن نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو لعنت ہو، اور فاسق بھی وہی ہوتے ہیں جن پر زنا کا الزام لگایا جائے۔ پھر ناظرین فاسق بار بار جو گناہ میں اصرار کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، اسے فاسق کہتے ہیں۔ پھر 75 سال سے کون کہہ رہا ہے کہ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ پھر حکومت وہی گراتے ہیں وہی بناتے ہیں، وہی گراتے ہیں وہی بناتے ہیں، ساتھ کہتے ہیں ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ناظرین اب آپ کے سامنے مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے خبر رکھنی ہے کہ ویڈیو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے، جس میں آپ غور سے دیکھیں مریم نواز صاحبہ مزار اقبال پر گئی تھی اور انہوں نے وہاں پر اپنی حاضری لگوائی ہے، اور جو کتاب تھی اس کے اندر جشن آزادی کے حوالے سے تاثرات انہوں نے جو ہے درج کرنے تھے۔ لیکن ناظرین اب وہ کیمرہ مین نے شاید غلطی کر لی، اس نے کیمرہ کلوز کر لیا۔ جب کیمرہ کلوز گیا تو وہاں سے آپ کو واضح طور پہ نظر آ رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے جو کہا تھا، پہلے کے تھا اس کو کی بنائی، پھر 77 لکھ کے، اور اس کے بعد وہ سوچنے لگی کہ میں نے کیا لکھنا ہے، یعنی کہ کم از کم وہ تیاری کر کے ہی آ جاتی۔ تو اب پتہ نہیں اس بیچارے کیمرہ مین کے ساتھ کیا ہوگا، اور اس اردو پر لکھنے پر علامہ اقبال کی روح جو ہے وہ بھی تڑپ اٹھی ہوگی کہ اس طرح کا وزیر اعلیٰ بھی ہمارے ملک میں موجود ہے۔ ناظرین سے اگلی خبر یہ ہے کہ مری کے اندر، یہ بھی ویڈیو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے کہ مری کے اندر نواز شریف صاحب کے پوسٹر کے اوپر کچھ لوگوں نے جوتیاں ماری ہیں، اور یہ سیم ٹو سیم وہی سین ہے جو خالدہ جو حسینہ واجد صاحب ہے ان کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا کہ ان کے پوسٹر پر بھی لوگوں نے جوتیاں ماری تھیں اور ان کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا تھا۔ تو یہی سلوک جو ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی کیا گیا ہے، اور خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ وہاں سے بہت سے لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے، ان کے اوپر بہت سی FIR کاٹی گئی ہیں۔ لیکن ناظرین کرام اب نواز شریف صاحب کیونکہ یہ جوتے کیوں مارے جا رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب مری میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں انجوائمنٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔